खुदावंद यीशु मसीह के जलाली और मुक़द्दस नाम में आप सबों को सलाम। मेरा नाम पास्टर सलीम बारा है। मेरा तलक योजी चर्च इब्राहिम हैदरी से है। मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि आज मुझे गवाही टीवी के साथ मिलकर ये फजल मिला है कि मैं यीशु मसीह के सलीबी कलमात में से 5वां कलमा आपके सामने बयान कर सकूं। मेरे प्यारे अज़ीज़ों, याद रखें कि मेरे और आपके मसीहा ने सलीबी सफ़र में से अपने दुखों का इजहार किया और माफ़ी के कलमा को अदा किया, और खुदावंद यीशु मसीह के इन दुखों में से, इन सलीबी कलमात में से 5वें कलमे पर हम गौर करेंगे। आइए मेरे साथ कलाम मुक़द्दस को खोलें और यूहन्ना रसूल की अंजील उसका 19वां बाब 28वीं आयत हम खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे। खुदावंद के मुक़द्दस कलाम में यूँ लिखा है, इसके बाद जब यीशु ने जान लिया कि अब सब बातें तमाम हुई ताकि नविश्ता पूरा हो, तो कहा मैं प्यासा हूँ। खुदावंद के ज़िंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सब बरकत पाएँ। मेरे अज़ीज़ भाइयों, खुदा के मुक़द्दस और प्यारी बेटियों, सुनने वाले तमाम बहन भाइयों के लिए मैं बताना चाहता हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह के लब मुबारक सलीब पर 5वीं दफ़ा खुले हैं और मेरे और आपके मसीहा ने कहा है कि मैं प्यासा हूँ। और ये कलमात के लिहाज से इसे दुख का कलमा कहा गया है, और सलीबी कलमात में से ये कलमा दुख का या इंसानी दुख का कलमा कहलाता है। और इस कलमे के अगर वक्त की बात करें, इसको हम डिवाइड करें मुख्तलिफ हिस्सों में, तो इस कलमे का वक्त जो है वो तकरीबन 2:30 बजे, जब तमाम मुल्क में अंधेरा छाया हुआ है और खुदावंद यीशु मसीह के लब 5वीं दफ़ा सलीब पर खुले हैं और खुदावंद यीशु मसीह ने कहा मैं प्यासा हूँ। खुदावंद यीशु मसीह, याद रखें मेरे अज़ीज़ों, कामिल खुदा और कामिल इंसान थे, और इंसान होते हुए उसे भूख भी लगती थी, उसे प्यास भी लगती थी, उसे गर्मी भी लगती थी, सर्दी भी लगती थी, गम और खुशी, आराम और नींद और थकन, सब कुछ इंसानी तौर पर उनके साथ था। ये बात काबिल गौर है। और फिर हम देखते हैं कि ये कलमा ख़ास मसीह की इंसानी ज़ात से ताल्लुक़ रखता है। अगर कफ़ारा दिया जा रहा है, कुर्बानी दी जा रही है, तो फिर इंसान ने गुनाह किया और उसके लिए इंसानी जान को क्या देनी थी? कुर्बानी। और जब खुदावंद यीशु मसीह सलीब पर कफ़ारा दे रहे हैं, कुर्बानी दे रहे हैं उन गुनाहों की, उन बदियों की जो इंसान ने किए, और इंसानी बदन कुर्बान हो रहा है, और यहाँ पर इंसानी दुख का कलमा कि मैं प्यासा हूँ मेरे मसीहा ने अदा किया है। और यहाँ काबिल गौर बात है कि वो अपनी इलाही ज़ात को भी इस्तेमाल कर सकते थे। खुदावंद यीशु मसीह, मैंने अर्ज़ की कि कामिल इंसान और कामिल खुदा हैं, लेकिन यहाँ इंसानी तौर पर वो दुख का इजहार करते हैं, और अगर वो अपनी इलाही ज़ात को इस्तेमाल करते तो फिर वो पानियों के बनाने वाले और पानी मुहैया करने वाले थे, और फिर नहीं कह सकते थे कि मैं प्यासा हूँ, जबकि यहाँ इंसानी तौर पर वो क्या कर रहे हैं? फिदिया दे रहे हैं और कफ़ारा दे रहे हैं, इसलिए उन्होंने कहा कि मैं प्यासा हूँ। और फिर हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने आखिरी खाना, अगर गौर करें कि खुदावंद यीशु मसीह कैसे करब से गुजरे थे, उन्होंने आखिरी खाना बाला खाना में ईद फसह के मौका पर खाया था, और उस वक़्त जब वो सलीब पर चढ़े हुए हैं, तकरीबन 18 घंटे उनको हो गए थे कि उन्होंने ईद फसह पर क्या किया था? खाना खाया था। और उसके बाद उनकी मुख्तलिफ़ पेशियाँ हुई हैं और मुख्तलिफ़
ان عدالتوں میں ان کو جانا پڑا. ہم جیسے کہ نمبر 1 جو ان کی پیشی ہوئی باغ گتسمنی میں، جب سپاہیوں نے اسے پکڑا. متی رسول کی انجیل اس کے 26ویں باب کی 47 اور 48ویں آیتیں پڑھیں تو وہاں اس کو پہلی پیشی کو اس کو پکڑا گیا، اور پھر دوسری پیشی جب سردار کاہن کے گھر انہیں لے کر گئے. متی رسول کی انجیل 26واں باب 57ویں آیت. اور پھر ہم دیکھتے ہیں صبح یہودیوں کے صدر عدالت کے سامنے ان کو پیش کیا گیا. پھر چوتھی پیشی ان کی جو تھی وہ پیلاطوس کے سامنے انہیں پیش کیا گیا. لوکا رسول کی انجیل 23ویں باب کی پہلی آیت میں یہ پیشی لکھی ہوئی ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں 5ویں پیشی جو ہے ان کی وہ ہیرودیس کے سامنے ہوئی. لوکا رسول کی انجیل 23واں باب 7ویں آیت. اور پھر ہم دیکھتے ہیں پھر دوبارہ چھٹی جو پیشی تھی وہ پیلاطوس کے سامنے 23ویں باب کی لوکا رسول کی انجیل 23واں باب 13ویں آیت میں وہ پیش ہوئے. اور صلیب دیے جانے کا پھر ان کو فیصلہ سنایا گیا، اور گلگتا کے پہاڑ پر تک وہ صلیب اٹھا کر گئے ہیں. غور کریں میرے عزیزو، اس اثنا میں میرے اور آپ کے مسیحا کس کرب سے گزر رہے ہیں. اور پھر انہوں نے کیا کیا؟ اس عرصہ میں کچھ کھایا پیا نہیں ہے، بلکہ ان کو کیا کیا گیا؟ تماچے مارے گئے ہیں، 1 کم 40 کوڑے مارے گئے ہیں، اور پھر ان کے منہ پر تھوکا گیا ہے اور ٹھٹھا بازی کی گئی ہے. ان کو دکھ دیے گئے ہیں، لیکن اس کے باوجود کہ وہ دکھ میں ہیں انہوں نے کسی بات کا اظہار نہیں کیا. اور اس سارے عرصہ میں انہوں نے کچھ نہ کھایا ہے نہ پیا ہے. اور پھر یہ بدنی طور پر کیا ہوا کہ اب اتنے عرصہ میں ان کے بدن میں پانی کی کمی اور بھوک کے سبب سے جسم کمزور ہے، اور پھر اظہار کرتے ہیں کہ میں پیاسا ہوں. اور یوحنا رسول کی انجیل اس کے 19ویں باب کی 30ویں آیت میں بیان کیا گیا ہے کہ انہوں نے اس سے کیا کیا؟ جب انہوں نے اپنی پیاس کا اظہار کیا ہے تو انہوں نے وہاں سرکہ پڑا تھا، اس میں اسپنج بھگو کر زوفہ پر رکھ کر ان کو کیا کیا گیا ہے؟ ان کے منہ کو لگایا گیا ہے. اور مفسرین بیان کرتے ہیں کہ یہ سرکہ اس لیے دیا جاتا تھا کہ کیا ہو، اس کے جو شخص اس سزا کو پا رہا ہے اس کو کیا ہو تسکین ملے. لیکن یسوع مسیح نے وہ کفارہ دے رہے تھے، انہوں نے اس کو جب چکھا ہے تو پیا نہیں. میرے عزیزو یاد رکھیں کہ خداوند یسوع مسیح اس 5ویں کلمہ میں اپنی پیاس کا اظہار کرتے ہیں. جتنے دکھ انہوں نے برداشت کیے، جتنے دکھوں میں سے وہ گزرے ہیں، بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ کسی جگہ بھی انہوں نے اپنے دکھ کا اظہار نہیں کیا، کہیں بھی نہیں بھری، کہیں بھی یہ نہیں کہا کہ میں بڑے دکھ میں ہوں. لیکن یہاں صلیب پر چڑھے ہوئے 5ویں دفعہ جب میرے اور آپ کے مسیحا کے لب مبارک کھلے ہیں تو انہوں نے ایک ہی سوائے صرف 5ویں کلمے کے کہیں بھی اپنے دکھ کا اظہار نہیں کیا. صرف یہاں انہوں نے کہا ہے کہ میں پیاسا ہوں. اس کلمہ کی ایک اور خاص بات یہ کہ خداوند یسوع مسیح پیشن گوئیوں کی تمام پیشن گوئیوں کو چاہتے تھے کہ وہ کیا ہوں؟ پوری ہوں. اور یہاں اگر وہ پیاس کا اظہار نہ کرتے تو زبور نویس کی کتاب 69 زبور اور اس کی 21ویں آیت میں لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے میری پیاس بجھانے کے لیے مجھے سرکہ دیا. یہ بات ظاہر کرتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح اتنے کرب کے باوجود باحواس ہیں، ہوش میں ہیں. اور یہ نہیں ہے کہ ان کے حواس کھو گئے ہیں، وہ ہوش میں ہیں اور سارے کلام کو پورا کرنے کے لیے فکر مند بھی ہیں. اور انہوں نے کیا کیا؟ اپنی پیاس کا اظہار کیا تاکہ زبور 69 کی پیشن گوئی کیا ہو؟ پوری ہو. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح ایک اور غور طلب بات ہے کہ خداوند یسوع مسیح اکثر تمثیلوں میں باتیں کرتے تھے، یعنی بات کچھ اور اس کے میننگ کچھ اور.
یعنی بات زمین کی ہوتی تھی لیکن ان کا مطلب کچھ اور ہوتا تھا۔ اور خداوند یسوع مسیح یوحنا چوتھے باب کی 14ویں آیت میں خداوند یسوع مسیح نے کہا میرے پاس، سامری عورت سے کہا میرے پاس ایسا پانی ہے جو اس کو پیے گا پھر کبھی پیاسا نہ ہوگا۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ خداوند یسوع مسیح کے پاس زندگی کا پانی ہے، وہ زندگی کا پانی مہیا کر سکتا ہے، وہ مہیا کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ وہ اس کے وسیلہ سے بڑے بڑے عظیم خدا کے کام ظاہر ہوئے، اور اس نے کہا کہ ایک جگہ پر لکھا ہوا، اس نے کہا زندگی کی روٹی میں ہوں، زندگی کا پانی میں ہوں۔ اب سامری عورت سے چوتھے باب کی، یوحنا رسول کی انجیل چوتھے باب کی 14ویں آیت میں کہتے ہیں کہ میرے پاس ایسا پانی ہے جو کوئی اسے پیے گا وہ پھر کبھی پیاسا نہ ہوگا۔ یعنی یہ بات انہوں نے، خداوند یسوع مسیح نے سامری عورت سے کہا کہ میرے پاس ایک ایسا پانی ہے جو اسے پیے گا وہ پھر کبھی پیاسا نہ ہوگا۔ پانیوں کا بنانے والا، زندگی کا پانی دینے والا آج ہم دیکھتے ہیں کہ صلیب پر لٹکا ہوا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں پیاسا ہوں۔ اور میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں اس موقع پر کہ مسیح کی پیاس اصل میں کیا ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کامل انسان اور کامل خدا تھے۔ انسانی طور پر ہم نے دیکھا کہ وہ انسانی طور پر فدیہ دے رہے ہیں اور مختلف مراحل میں دکھوں میں سے گزرے ہیں۔ 18 گھنٹے میں نے بتانے کی کوشش کی کہ 18 گھنٹے ہو گئے ہیں کہ انہوں نے نہ کچھ کھایا ہے نہ کچھ پیا ہے، اور اس دوران بہت ساری پیشیاں ہوئیں اور وہ بدن کمزور ہوا ہے، اور اس سبب سے انہوں نے سوائے یہاں پر ایک ہی دفعہ اپنے دکھ کا اظہار کیا اور کہا میں پیاسا ہوں۔ اور یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ان کی کامل ہم خدا کی حیثیت سے انہیں دیکھیں یا کامل خدا ہونے کے ناطے سے ہم انہیں دیکھیں تو پھر انہوں نے کہا کہ میرے پاس ایک ایسا پانی ہے جو کوئی اس سے پیے گا وہ پھر کبھی پیاسا نہ ہوگا۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ مسیح کی پیاس کیا ہے، اصل میں خداوند یسوع مسیح کی حقیقی پیاس کیا ہے۔ پطرس کے خط میں ہم دیکھتے ہیں کہ پطرس کا دوسرا خط، اس کا 3 باب 8ویں آیت کو اگر ہم پڑھیں تو وہاں لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح اپنے بندہ پطرس کے وسیلہ سے اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ کوئی ہلاک نہ ہو۔ مسیح کی پیاس یہ ہے کہ کوئی ہلاک نہ ہو بلکہ سب کیا کریں، توبہ کریں، گناہ کو ترک کریں۔ مسیح کی پیاس ہے کہ سب گناہ کو ترک کریں، توبہ کریں تاکہ وہ بچ جائیں۔ میرے عزیزو، جو کوئی گناہ کو ترک کرتا ہے اور خداوند یسوع مسیح کی پیاس کو وہ بجھاتا ہے، اگر آپ کی خواہش ہے کہ ہم مسیح کی پیاس کو بجھائیں تو پھر میرے عزیزو آج یہ خوبصورت پیغام اس موقع پر یہ ہے کہ ہمیں اپنے گناہوں کو ترک کرنا ہے۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں خداوند یسوع مسیح کی یہ بھی پیاس ہے کہ ساری پیشن گوئیاں جو ان کے بارے میں کہی گئی ہیں وہ کیا ہوں، پوری ہوں، کوئی رہ نہ جائے۔ اور اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح یہ پیاس رکھتے ہیں کہ آج بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کیا پائیں، نجات پائیں۔ ہماری نجات کی پیاس ہے، یسوع مسیح کے اندر یہ پیاس ہے کہ ہم اپنے اس سارے غصے کو، جو اپنے اس سارے سخت پن کو، سخت دلی کو جو ہمارے اندر ہے، وہ یسوع مسیح کے پیاس ہے کہ ہم اسے دور کریں۔ اور یہ خداوند یسوع مسیح کی پیاس ہے کہ ہم کیا کریں، تابعداری کریں خدا کی۔ اور یہ خواہش یا یہ پیاس ہے مسیحا کی کہ آج انسان کیا ہو، بچ جائے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس کلمے میں چند ایک سبق آموز باتیں یا ان پر ہم غور اگر کرتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح صلیب پر ہیں اور اس بات کا خیال رکھتے ہیں کہ جو کچھ ان کے بارے میں
कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है वो सब बातें क्या हों पूरी करें। और खुदावंद यीशु मसीह अगर हम गौर करें तो आज हमें ये सिखाना चाहते हैं कि वो अपने बाप की उस कलाम का जो उनके बारे में कहा गया उसका लिहाज करते हैं और उसकी फ़िक्र करते हैं और उसको पूरा करना चाहते हैं। और वो अगर हम आज खुदावंद यीशु मसीह की प्यास को बुझाना चाहते हैं या हम सीखना चाहते हैं उनसे, तो फिर हमें ये सीखने की ज़रूरत है। इस मौका पर सलीब पर चढ़े हुए हमारे मसीहा हमें ये बात सिखा रहे हैं, मेरे और आपके खुदावंद इस बात का इजहार कर रहे हैं कि हमें सीखने की क्या है ज़रूरत है। उन्होंने सलीब पर भी इस बात का ख्याल रखा कि उस कलाम को जो उनके बारे में कहा गया, उन पेशनगोइयों को जो उनके बारे में की गई, उनको क्या करें, पूरा करें। आज खुदा ये चाहता है, हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह सलीब पर भी इस बात का फिक्र कर रहे हैं कि वो बातें जो बाप ने उनके बारे में कही हैं उनको क्या करें, वो पूरा करें। और वो हमें सलीब पर भी ये बात सिखा रहे हैं। हमें यह सीखना है कि हमें खुदा की बातों का लिहाज करना है, उसके कलाम का लिहाज करना है। हम कैसे लिहाज कर सकते हैं? आज अगर हम सलीब पर चढ़े हुए मसीहा से ये बात सीखें कि उन्होंने कहा कि जो कुछ उनके बारे में कहा गया है वो पूरा हो, तो फिर आज हमें भी खुदा कुछ सिखाना चाहता है। हम आज इंसान इसके बावजूद कि खुदावंद यीशु मसीह इतनी करब की हालत में इंसान का फिदिया दे रहे हैं, दुखों में से गुजर रहे हैं। हमने इस कलमे में सीखा कि खुदावंद यीशु मसीह पिछले 18 घंटे से मुसलसल दुख उठा रहे हैं और उन्होंने क्या किया है, कांटों का ताज उन्हें पहनाया गया, उन्हें कोड़े मारे गए, फिर उनके हाथ पांव में कील लगाए गए। ये देखें, हम देख रहे हैं कि ये बड़ी खूबसूरत बात कि ये कांटों का ताज, आज तो हम इसको फिजिकली देखते हैं, अगर ये सर पर हो तो आप सोचें, थोड़े वक्त के लिए गौर करें कि कितना ये करबनाक मंजर था जब मेरा और आपका मसीहा हमारा फिदिया दे रहा है। लेकिन इसके बावजूद हमें ये बात सिखा रहा है कि हमें सीखना है। और दूसरा जो बात खुदावंद यीशु मसीह सिखाना चाहते हैं वो ये कि उन्होंने सब्र किया है उन सारे बातों का जो उनके खिलाफ थी, सारे दुखों में उन्होंने किसी से शिकवा नहीं किया, सब्र किया। आज इस कलमा में हमें सिखाया जा रहा है कि हमें सब्र करने की ज़रूरत है। और फिर हम देखते हैं तीसरी बात हम सीखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह कफ़ारा दे रहे हैं और नजात के काम को पूरा कर रहे हैं। इंसानी बदन में दुख उठाकर हमें उन्होंने नमूना दिया है। मेरे अजीज़ों, आज हम यीशु मसीह के लिए कुछ करना चाहते हैं, खुदावंद यीशु मसीह के दुखों में क्या करना चाहते हैं, उसकी फर्माबरदारी करना चाहते हैं, तो फिर हम उस पर ईमान लाकर हम निजात पाएं और हम खुदावंद यीशु मसीह के प्यास को कम करें। उनकी प्यास निजात के लिए थी, उनकी प्यास इंसान की फर्माबरदारी की है कि इंसान फर्माबरदारी करे, इंसान तौबा करे, गुनाहों को तर्क करे। खुदावंद यीशु मसीह की प्यास थी कि वो काम जिसके लिए वो आए थे वो काम पूरा करें ताकि इस ज़मीन पर निजात का काम हो। और निजात का काम करने के लिए मेरे और आपके मसीहा दुखों में से गुजरे। मेरे अज़ीज़ों, मैं आज आपको बताना चाहता हूँ कि हमें अगर मसीह की प्यास को बुझाना है, उससे सीखना है, तो फिर हमें सीखने की ज़रूरत है। इतने करब के बावजूद उन्होंने क्या किया है, सब्र किया है, फर्माबरदारी की है, ख्याल रखा है। हमें भी इस बात का ख्याल रखना है, हम खुदा को हमेशा खुश करें और वो काम करें जो वो चाहता है। आएँ मेरे अज़ीज़ों, हम इस कलमा के वसीला से हमने सीखा कि खुदावंद यीशु मसीह दुखों के बावजूद क्या रहे हैं, उन्होंने हमें सिखाने की कोशिश की है, बताने की कोशिश की है कि हमें किस तरह यीशु मसीह की प्यास को बुझाना है। आएँ, मैं चाहता हूँ कि आपके लिए दुआ की जाए कि खुदा हम सबों को इस कलमा पर, इन बातों पर अमल करने का फजल दे। ये सर झुकाएं, छोटी सी दुआ मांगेंगे। मेहरबान जलाली बुज़ुर्ग आसमानी बाप, हम तेरी शुक्रगुज़ारी करते हैं तेरे बेटे यीशु के लिए, जिसने खुदावंद सलीब पर चढ़कर हमारे लिए कफ़ारा दिया,
دکھ اٹھائے، ہمیں سکھایا اور اپنی پیاس کا اظہار کیا کہ حقیقت میں اس کی پیاس کیا ہے۔ ہمیں فضل دے کہ ہم یہ جانیں کہ ہمارے مسیحا کی پیاس کیا ہے، تاکہ ہم خداوند وہ باتیں اختیار کر کے اس کی پیاس کو بجھائیں اور خداوند تیرا نام جلال پائے۔ ہماری مدد کر مسیح ہمارے خداوند کے نام سے، آمین۔ خداوند آپ سبوں کو برکت دے، آمین۔